अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मेरे बहनों, मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, मेरी बेटियों, मुबारक हो तुमको। जितने भी हमारा वक्त निकल रहा है, ये हमारे मुबारकबाद के आप भी लायक हो, मैं भी हूँ कि अल्लाह ने हमें जिंदगी अता फरमाई। मुबारक इसी बात की कि हम जमीन के ऊपर है, जमीन के नीचे रहने वो जो चले गए उनके अमालनामे बंद हो गए, वो कोई नेकी नहीं कर सकते हैं, कुछ अपने अमालनामे में कुछ जमा नहीं कर सकते, बैंक बैलेंस उनका कुछ भी नहीं होगा। हम जिंदा है, अल्लाह का एहसान करम है। हमारी एक तौबा, अल्लाह ने एक पल की भी तौबा कबूल कर ली तो हमारी दुनिया आखिरत संवर जाएगी। तो इसलिए थोड़ी समझदारी लाए दीन के ऊपर, अल्लाह और अल्लाह के रसूल को समझे। हमारे पास कोई तीसरी बात नहीं है। पहली बात वही है जो अर्श वाले जो फरमा रहा है उस पर हम यकीन करें, और दूसरे मदीने वाले जो फरमा रहे हैं उस पर हम अमल करें। बस इसके अलावा तीसरा कोई नहीं हमारे पास, तीसरा होना भी नहीं चाहिए, आना भी नहीं चाहिए, दूर दूर तक नहीं आना चाहिए। इन कमीनों की जो दुकानदारी चला रहे हैं इनको तुम फटकाओ तो, इनको भगाओ तो, ये जहन्नमी खुद तो भी है और अपने को भी ले जाएंगे जहन्नम में, क्योंकि इनकी दुकानदारी चलाने में कुछ तो भी बता रहे हैं, कुछ तो भी बता रहे हैं। अरे इनको खुदा का खौफ नहीं है, तो अपने 6 महीने 7 महीने का पेट होता है, इस तरह से पेट कर रखे इन्होंने, अपनी तोंदे बढ़ा लिए, चंदा इकट्ठा कर करके इनकी दाढ़ में खून लगाए। अल्लाह रहम करे, इनका तो जो होगा वो होगा, लेकिन अल्लाह से दुआ करता हूँ कि आप लोगों से भी मेरी गुजारिश है कि अपन खुद अमल करें और अपन खुद देखें, किसी आलिम उल्मा के पास जाने की जरूरत नहीं। आप कुरान शरीफ पढ़े, समझे और आगे चल के क्या अल्लाह पाक फरमा रहा है ये सब हम जाने, जिसे हमें मालूम होना चाहिए। अल्लाह पाक जो फरमा रहा है उसका ये कहना, दूसरा पारा 15 मिनट से आगे सुने। अल्लाह पाक फरमा रहा है कि कुछ लोग ऐसे होंगे जो अल्लाह जैसी मोहब्बत गैरुल्लाह से करेंगे। कुछ लोग ऐसे होंगे जो अल्लाह जैसी मोहब्बत गैरुल्लाह से करेंगे, और ये लोग हमें उस तरफ ही बहका रहे हैं, हमें उस तरफ ही ले जा रहे हैं। तो मैं तो आपको कह रहा हूँ ना, मेरी बातें मत मानो, ये मानना पड़ेगी, कड़ी बात है, आज और नहीं कल, क्योंकि अल्लाह पाक ने यही फरमा रहा है कि जिसने मेरी आयत से इनकार करा वो काफिर और वो अपना ठिकाना जहन्नम में ढूंढे। तो आज ये मैं तो आपको पूरा पारे के साथ, घंटों के साथ, मिनट के साथ बता रहा हूँ, मेरी घर की बात नहीं बता रहा हूँ। आप अमल करें, पढ़े ना, ये लिखे है देखे। दूसरा पारा 15 मिनट से आगे सुने। अल्लाह पाक फरमा रहा है कुछ लोग ऐसे होंगे जो गैरुल्लाह की तरह अल्लाह की मोहब्बत, जैसे अल्लाह से मोहब्बत करते हैं इस तरह से गैरुल्लाह से मोहब्बत करेंगे, वो अपना ठिकाना ढूंढ ले जहन्नम में। तो अल्लाह हमें इस अकबर शिरक से बचाए। ये शिरक है मेरे भाइयों, ये शिरक है। वो शिरक अल्लाह कभी कबूल नहीं करेगा, कभी कबूल करता ही नहीं, उसके शरीक वो जिंदगी में कभी कबूल ही नहीं करेगा। एक छोटी सी मिसाल मैं आपको दे रहा हूँ, अल्लाह के खजाने में कोई कमी हो गई? अल्लाह पाक फरमा रहा कि ये सिफारिश करता इन्होंने तैयार कर ली है, इनसे कह दो ये सारे अख्तियारात मेरे पास है, इनके सिफारिश करने वालों की कोई औकात नहीं जो मेरे आगे खड़ा भी हो जाएंगे, इनको हंस के रोज उठना है, इनकी फिक्र कर ले वही बहुत है, तुम्हारी क्या सिफारिश करेंगे? अल्लाह पाक करीबी आवाज में बता रहा है कुरान पाक में, और फिर भी हम नहीं सुन रहे, और फिर भी हम इनके पीछे जोड़ रहे हैं, यह कर रहे हैं, देखो से देखे चला रहे हैं, है ना। अल्लाह पाक खुद फरमा रहा है कि मेरे अलावा किसी चीज का नाम ले दिया और तबरुक वो खाना वो हराम हो गया, अल्लाह के सिवा किसी का नाम ले दिया। आप देख लीजिए, आप ये अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का ये जो महीना है, इसमें लोग देख से देख चला रहे हैं, वो क्या कहते हैं? अरे तुम दिलाओ ना, किसने मना करा कि फातिहा नियाज मत दिलाइए? अल्लाह के रसूल की बारगाह में उनके सत्य में मांगो, डालो ना, किस किस को नाम डालो, लेकिन अल्लाह ये नहीं कि ये सब उनकी फातिहा बोल दी, उनका खाना बोल दिया, या अल्लाह पाक फरमा रहा है कि मेरे सिवा किसी का नाम ले दिया वो चीज हराम हो गई। मैं मेरे घर की बात नहीं बता रहा, आप कुरान शरीफ खोल के देखो, मैं तो घंटा मिनट पारे का सारा बता रहा हूँ आपको। तो अल्लाह हमें
بہت کر لیا، ہمارے باپ داداؤں نے بہت کر لیا. اللہ پاک یہاں بھی فرما رہا ہے کہ باپ دادا کی، باپ ماں کی بچوں پہ فرض ہے کہ باپ ماں بزرگ ہو جائے، عمر دراز ہو جائے تو ان کو تو اف بھی مت بولو، اف بھی مت بولو، تم ان کی فرما برداری کرو، نہیں تو کہ تم اپنا ٹھکانہ بھی جہنم میں ڈھونڈو. لیکن یہاں پھر اللہ پاک قرآن شریف میں فرما رہا ہے اگر وہ تم سے یہ کہے کہ ہمارے دادا پردادا یہ کرتے تھے بیٹا تم یہ کرو، اور وہ میرے سے الگ ہٹ کے کوئی بات بتاتے ہیں شرک کی، تو تم ان کی بات سے انکار کر دو. اب اس سے اندازہ لگا لیجیے اللہ پاک کتنا خفا ہے. اس کے خزانے میں کوئی کمی تھوڑی ہے، وہ تو کہہ رہا ہے تم مانگو میرے سے، میں دوں گا، مانگو میرے سے. چھوٹی سی مثال دے رہا ہوں میں آپ کو، کیا آپ کے گھر میں کہیں بھی بہن بیٹی ہو، میں اپنی یہی بات کر رہا ہوں، میں آپ کے گھر سے جڑا ہوا ہوں، آپ کی بہن، آپ کی بیٹی میرے کو پہچانتی ہے، میں آپ کے گھر پہ آتا ہوں، مجھ سے کہا آپ کی بہن نے، آپ کی بیٹی نے، آپ کی بیوی نے، میں آپ کی مثلاً آپ کی بیوی کی بات کرتا ہوں کہ انکل ماشاءاللہ آپ کے بھتیجے ہیں، سب کچھ بڑھیا، نیک ہے، ہم سب کا خیال رکھتے ہیں، سب کو ہمارے پریوار میں لے کے چلتے ہیں، لیکن میرا تھوڑا سا یہ گزارش تھی کہ آپ ان سے بول دینا کہ میرے کو پرسنل کچھ 1500 روپے دے دیا کرے جو میں پٹک رکھوں، کبھی ضرورت پڑے بچوں کے حساب سے میں کام میں لے لوں، مجھے اختیارات رہے، میرے پاس رکھ لوں. میں نے کہا ٹھیک ہے بیٹا. میں نے، آپ میرا بھتیجے ہو، میں نے تم سے کہا کہ بیٹا تم دلہن کو سارے سب کچھ بڑھیا، تمہارا کسی طرح کا کوئی بات نہیں، لیکن تھوڑا سا دلہن کو بھی 1500 روپے دے دیا کرو کہ بھائی تمہارے پاس الگ پٹک لو، جب ضرورت بے ضرورت کام میں آئے تو لے لیں. تو تم نے کیا کہا کہ ٹھیک ہے انکل، میں انشاءاللہ، تم نے ہاں کر لی. آپ گئے اپنی بیوی سے کہا بڑے بھولے پن سے، مسکرات سے، اور رنجیدہ بھی، کیونکہ آپ تم رنجیدہ ہو کہ تمہاری بیوی نے تمہاری بات مجھ سے کہی، تو تم اپنی بیوی سے کیا کہو گے کہ دیکھو بیگم جو بات تم نے انکل سے کی تھی، میں دلیل کے ساتھ پیش کر رہا ہوں کہ اللہ پاک قرآن شریف میں فرما رہا ہے، یہی فرما رہا ہے کہ اللہ پاک کتنا ناراض ہے ان لوگوں سے. تم نے جو انکل سے کہی 1500 کی، وہی تم بات مجھ سے کہہ سکتی تھی، میں نہیں دیتا تو بات الگ تھی. تو میرا اللہ کہہ رہا ہے کہ میرے خزانے میں کوئی کمی ہو گئی ہے، تم مانگو کتنا مانگتے ہو، میرے پاس تو ہوتے ایک سوئی پورا سمندر میں، اگر سوئی سمندر کے پانی میں سوئی ڈبو دی اور اس کو اٹھا تو کتنا پانی نکلے گا، ایک بند نکلے گا، باریک سی بند. اس کے خزانے میں اتنی نعمت ہے کہ ایک بند پانی بھی کم نہیں ہوگا. تو اللہ پاک یہ فرما رہا کہ تم یہ جا رہے ہو غیر اللہ کے آستانے میں، تم اس سے سیکھو، یہ بول رہو کہ اللہ سے تم ہمارے لیے دعا کرو، اگر تم خود ہی مانگو، میں دے دوں تو پھر جاؤ کسی کے پاس، میرے خزانے میں کمی ہو گئی کیا؟ اس سے کہتے ہیں شرک، شرک اکبر، جو اللہ کبھی قبول نہیں کرے گا. میرے بھائیوں، میری بہنوں، میری بیٹیوں، آپ اس پہ عمل کریں اور پڑھے، قرآن شریف سے پڑھے، حوالے سے پڑھے. آج کل تو اللہ نے بہت سارا آسان کر دیے. اللہ تمہیں اور مجھے ہدایت، قرآن پاک اور حدیث پاک پہ چلنے کی، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ یہ ہماری چینل کو فالو کریں، لائک کریں، شیئر کریں، جو ہمارا ٹیم کا حوصلہ افزائی ہو، ہم زیادہ سے زیادہ اور آپ تک لانے کی کوشش کریں. السلام علیکم.